अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। नूर मुकद्दम केस के ऊपर बात करूंगी। सबसे पहले तो जितने भी लोग इस कॉज में, इनफैक्ट पूरा पाकिस्तानी और पाकिस्तान से दूर तमाम पाकिस्तानी इस कॉज में शौकत मुकद्दम साहब के साथ खड़े थे, आप सबको मैं मुबारकबाद पेश करूंगी। पहला जो स्टेप है, मैं समझती हूँ इंसाफ की तरफ, वो आज हमने उठा लिया है। इससे पहले वो पहला स्टेप उठाने की लिए कोशिशें हम कर रहे थे, इंसाफ पे पहरा देने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन फिर भी प्रोसिक्यूशन ने काफ़ी सारे लूप होल्स छोड़े हैं। और मैं तो काफ़ी दिन से कह रही थी, हमारे जितने भी सहाफ़ी इस्लामाबाद में, वो भी ढके छुपे अल्फाज में कह रहे थे, क्योंकि ऑब्वियसली केस कोर्ट में था, वो इस पर खुल कर बात नहीं कर सकते थे। लेकिन खैर मैंने तो खुलकर बात की थी कि प्रोसिक्यूशन ने इसमें काफ़ी कमी छोड़ दी, और देख लें कि आज प्रोसिक्यूशन ने जिनको बचाने की कोशिश की थी उनको आज़ादी मिल गई है। अब आते हैं ज़ाहिर जाफ़र पे। ज़ाहिर जाफ़र के लिए भी इन्होंने कोई अपने सबूत इतने नहीं इकट्ठे किए जिसकी बेस के ऊपर ज़ाहिर जाफ़र को सज़ा हुई है। प्रोसिक्यूशन की अगर मैं बात करूँ, वो तो साइंटिफिक एविडेंस, जो कि हम पहले दिन से कह रहे थे कि कुछ ना भी मिले तो साइंटिफिक एविडेंस प्रूव कर देगा कि इस शख्स ने कत्ल किया है। वही हुआ कि इसको सज़ाए मौत की सज़ा दे दी गई है, सज़ाए मौत हो गई है। अब मरहला एक दो क्वेश्चन है जहन में कि अमरीकी शहरी है, कोई दबाव आ सकता है कि जी हमारा शहरी, आप इसको सज़ाए मौत नहीं दे सकते, और ये और वो, इस तरह का कोई प्रेशर आ सकता है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान में इस वक्त, जो पाकिस्तान के गिवन दैट इस वक्त जो हमारी रिलेशनशिप है यूएस के साथ, कोई ऐसा कोई भी डिफरेंस क्रिएट करने वाला है फैसले पे। इन हाउस औरत मार्च ने आवाज़ उठाई है कुछ दिन पहले इस फैसले से। 3-4 दिन पहले उन्होंने कहा है कि वो अपोज़ करते हैं सज़ाए मौत को, कैस्ट्रेशन को, इस तरह के तमाम कवानीन को। लेकिन आपसे मैं ये कहूँगी कि नूर मुकद्दम, जो कि आपकी कॉज में हमेशा आपके शाना बशाना खड़ी रहती थी, आप कभी किसी विक्टिम का या उसकी फैमिली का दर्द नहीं समझ सकते। कोई भी नहीं समझ सकता, मैं भी नहीं समझ सकती। हम सपोर्ट कर सकते हैं, हम ये कह सकते हैं कि हम समझने की कोशिश करें, लेकिन हम वहाँ उस तकलीफ़ तक पहुँच भी नहीं सकते। तो आप उस तकलीफ़ तक पहुँच भी नहीं सकती। ये औरत मार्च लाहौर चैप्टर की जानिब से ये जो ट्वीट सामने आया था कि हम अपोज़ करते हैं सज़ाए मौत को, तो आप नहीं समझ सकती कि वो किस तकलीफ़ से गुज़रे हैं, कितने लोगों की बातें सुनी, क्या कुछ उन्होंने नहीं सुना। अगर आपको शौकत मुकद्दम साहब की शक्ल देखकर, उनकी वीडियो देखकर भी थोड़ा सा भी दिल में खौफ खुदा आता है, तो आप अपना ये ट्वीट जो है वो डिलीट कर दें। आपको नहीं पता कि जो इस विक्टिम जो होता है वो, उसको सज़ाए मौत ही चाहिए होती है। और ऐसे विक्टिम्स जिसमें आपको पता है कि जिनसी ज़्यादती भी है, जिसमें कत्ल भी है, और कत्ल भी किस बेईमाना तरीके से किया गया। आप क्या चाहती हैं कि वो उसको फांसी की सज़ा ना दी जाए, वो अंदर रहे, कुछ सालों बाद वो छूट के, जब मीडिया हाइप भी ख़त्म हो जाए, छूट के बाहर आ जाए, फिर किसी और के साथ ऐसा करे? क्या आप ये चाहती हैं? मेरे ख़्याल से ये टाइमिंग आपकी बहुत ख़राब है। ऊपर से मार्च आने वाला है, और हम तो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि आपकी मज़ीद सपोर्ट आएगी और ये मार्च ही आप नूर मुकद्दम के नाम कर देंगे, लेकिन वो तो आपसे ना हो पाया। उल्टा ये जो है आपकी तरफ से मुतालबा आ गया है कि आप अपोज़ करते हैं। ऐसे में मैं लड़कियों को भी वेकअप कॉल है सबके लिए कि अगर खुदा न खास्ता आपके साथ कुछ होता है, तो ये जिस मार्च को, जिस कॉज को आप सपोर्ट कर रहे हैं, जिसको मैं भी सपोर्ट करती हूँ, ख़वातीन के हुकूक़ पे बात भी होनी चाहिए, मार्चेस भी होने चाहिए, सबको आज़ादी होनी चाहिए अपना पुरअमन एहतजाज करने का, पुरअमन तौर पर अपने मुतालबात सामने रखने का। लेकिन आप ये ज़हन में ज़रूर रखिएगा, खुदा न खास्ता आपके साथ कुछ बुरा हो जाता है, तो ये लोग आपके जो जिसने भी किया होगा कल्प्रिट, खुदा न खास्ता, ये उसको कहेंगे नहीं, इसको फांसी ना दें, इसको कोई और सज़ा दे दें, और ये और वो। इस तरह नहीं होता। जिसके साथ जुल्म होता है ना, आप उसको पूछें कि उसको क्या चाहिए। आप और मैं कौन होते हैं ये डिसाइड करने वाले कि उसको ये नहीं देना चाहिए, उसको वो नहीं देना चाहिए। ये डेफ़िनेटली वेस्टर्न एजेंडा है, लेकिन आप वेस्ट का कोई और एजेंडा लेके आएँ हुकूमत, उसमें हम सपोर्ट करेंगे, इसमें हम आपको सपोर्ट नहीं कर सकते। खैर, औरत मार्च की बात साइड पे रखते हैं। अब सिचुएशन ये है कि प्रोसिक्यूशन ने जो लूप होल्स छोड़े थे, उसकी वजह से पेरेंट्स को आज़ादी मिली है, और ख़बर ये है कि अपील की जाएगी शौकत मुकद्दम साहब की जानिब से, जिनको आज़ादी मिली है, कि ताकि केस किसी भी तरह कमज़ोर ना हो सके। उस तरफ से भी अपील होगी, इस तरफ से भी अपील होगी। आप लोगों को मैं यही कहूँगी, ये जंग अभी ख़त्म नहीं हुई, ये जंग अभी शुरू हुई है। इसका जो सज़ा दी गई है, इसकी हिफाजत आपने करनी है। जज साहब के सामने जो डॉक्यूमेंट्स रखे गए, जो शवाहिद थे, उन्होंने उसकी रोशनी में फ़ैसला कर दिया, लेकिन पुलिस ने कमियां छोड़ी हैं, और कैदे बामुशक्क़त जो है वो इसको दी गई। अब देखते हैं कितनी मुशक्क़त कराते हैं वो पुलिस, जो इसके ऊपर पहरा देती आई है कि कुछ कर ना ले अपने साथ, और इतना केयर करती आई है, वो पुलिस अब इससे मुशक्क़त कराएगी या नहीं कराएगी, ये भी देखना पड़ेगा। जिनसे ज़्यादती साबित हुई उसके लिए भी 25 साल की सज़ा दी गई है, और ये सारा 10-10 साल की जो सज़ा है वो भी दी गई है मुलाज़मीन को। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि वो जो कॉल रिकॉर्ड
تھا وہ سامنے آنا بڑا ضروری تھا. وہ جو شاہزیب خان زادہ کے شو میں طاہر ظہور نے کہا تھا کہ اس کے والد کی مجھے کال آئی اور اس نے کہا کہ اس کے ساتھ ایک لڑکی ہے اور وہ اس کو پریشان کر رہا ہے، وہ ایک ٹرم جو یوز کی تھی وہ میں یہاں پہ یوز نہیں کرنا چاہ رہی. کیا وہ تمام باتیں ریکارڈ کا حصہ نہیں بن سکتی تھیں؟ کیا وہ پروسیکیوشن نے یوز نہیں کیا کہ جب ان کو پتہ چل گیا تھا کہ اس کے ساتھ ایک لڑکی ہے، جب ان کو پتہ چل گیا تھا یہ اسے پریشان کر رہا ہے، جب ان کو پتہ چل گیا تھا، والد کو بھی پتہ تھا، طاہر ظہور کو بھی پتہ تھا کہ وہ حبس بھیجا میں ہے، انہوں نے پولیس کو کیوں نہیں بتایا؟ بادیو نظر میں کوئی عام آدمی ہوتا، پولیس کو نہ بتانا بھی اعانت جرم میں شامل ہوتا، لیکن پروسیکیوشن نے ان کیسز کو ریکارڈ کا حصہ نہیں بنایا. ہم میڈیا والوں کو یہ کہتے رہے جی آپ اس طرح کی بات نہ کیجیے گا، کیس کمزور ہو جائے گا، کیس میں ریکارڈ کا حصہ بن جائے گا. یہ سب بھی تو ریکارڈ کا حصہ ہے، یہ کیوں استعمال نہیں کیا گیا پروسیکیوشن سے، پولیس سے؟ میرا یہ سوال ہے جنہوں نے اس کیس کو کمزور کیا. لیکن پھر بھی میں یہ سمجھتی ہوں کہ اتنے مہینوں کا ہمارا جو جد و جہد تھی، ہماری جو محنت تھی، شوکت مقدم صاحب کی جو انتھک میں کہہ سکتی ہوں صبر تھا، اس کا کسی حد تک ہمیں پھل ملا ہے. لیکن انصاف سے یہ بات بہت دور ہے ابھی. انصاف میں اس کو کسی حد تک کہہ سکتی ہوں مکمل انصاف نہیں ہے. مکمل انصاف شاید دنیا میں ہو بھی نہ، وہ اوپر ہو، لیکن دنیا میں جو کچھ ہو سکتا ہے اس کے لیے بھی ہمیں مزید جدوجہد کرنی ہے اور اس کیس پہ نظر رکھنی ہے. اور یہ پروسیکیوشن کے بارے میں آج عدالت نے کہہ دیا ہے کہ شاید انہوں نے جان بوجھ کر اس طرح سے انویسٹیگیشن کی ہے کہ جس سے ملزمان کو فائدہ ہوا ہے اور اس وجہ سے جج صاحب کو ان کو آزادی دینی پڑی ہے. تو جب آپ ججز پہ تنقید کریں، جب آپ عدلیہ پہ تنقید کریں تو ان چہروں کو یاد رکھیں جو کہ عدلیہ نے ہمیشہ فیصلہ کرنا ہوتا ہے شواہد کی روشنی میں. یہ وہ تمام لوگ پروسیکیوشن جو کہ ہمیشہ کیس کمزور کرتی ہے، پولیس انویسٹیگیشن. آپ کے بچہ یہ کہہ رہا تھا کہ ساتھ والے سے کیوں نہیں پوچھا، سی سی ٹی وی کیمراز کو کیوں چیک نہیں کیا، کال ریکارڈ، یہ سب باتیں یہ سب بچے کو پتہ تھی. صرف اگر نہیں پتہ تھی تو اس کیس کی جو انویسٹیگیشن کر رہے تھے ان کو نہیں پتہ تھی، وہ ایکسپوز ہو گئے ہیں. پولیس کو عدالت نے کہا کہ وہ چاہیں تو ان کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں اور میرے خیال سے پولیس کو کارروائی کرنی چاہیے. اور شوکت مقدم صاحب اور ان کی جو لیگل ٹیم ہے ان کو بھی اس کیس کو مزید آگے جا کے پرسو کرنا چاہیے. یہ ساری باتیں سامنے آئی تھیں. یہ کیس جب سے آیا تھا میں نے کوئی اور ویڈیوز نہیں بناتی تھی. میں یوٹیوب پہ بہت بزی تھی، اپنی بہت ساری پرسنل لائف میں بزی تھی، لیکن میں آتی تھی ایک آدھی ویڈیو میں کوشش کرتی تھی کہ جتنے بھی میرے ویورز ہیں میں ان کو اپڈیٹڈ رکھوں، ان کو بتاؤں کہ اس کیس میں کیا اپڈیٹ آ چکی ہے، کتنا آگے جا چکا ہے. تو آپ سب جو دیکھنے والے تھے، تمام ویڈیوز کو پسند کرنے والے تھے، سولیڈیرٹی شو کرنے والے تھے، آپ سب کا بھی بہت شکریہ. اور انشاءاللہ ہم آگے بھی جاری رکھیں گے. نور کو انصاف ملا ہے کسی حد تک، اس کو بھی بات کرتے رہیں گے. مزید بھی اگر پاکستان کی کوئی بیٹی کوئی بیٹا جس کو ضرورت ہوگی ہماری، ہم اس کے لیے آواز اٹھائیں گے. اور میری شاید جب میں نیوز پڑھ رہی تھی، جب یہ آئی تھی، چاند رات تھی، اور میں بڑا جیسے ہم اینکر صاحب کو پتہ ہے میں GNN میں تھی اس وقت، اور رات 12 بجے کا بلیٹن تھا جب یہ خبر میرے سامنے آئی تھی، اور ہم چاند رات کے لیے تیار ہوئے تھے. میں پہلے بھی بتا چکی ہوں، اور اس وقت جب یہ خبر آئی تھی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے کہ کیا کوئی اتنا ظالم بھی ہو سکتا ہے. اور میں آج یہ سوچتی ہوں کہ کوئی اتنا ظالم بھی ہو سکتا ہے جو کہ مارتا ہے، بے دردی سے مارتا ہے، گلا کاٹتا ہے، اور آج کوئی یہ ایسی بات کر دے کہ نہیں جی اس کو سزائے موت نہیں ہونی چاہیے. تو یہ کتنا تکلیف دے گی، اور یہ بات کوئی اور نہیں بلکہ عورت مارچ کی طرف سے آ رہی ہے، تو بڑا دکھ ہوتا ہے. تو خیر یہ سلسلہ جاری رہے گا. اور میری اب چینل پہ آپ دیکھیں، میں اس سے پہلے بہت ساری ویڈیوز بناتی تھی، میوزک بھی ہوتا تھا، انٹرٹینمنٹ سب کچھ ہوتا تھا، لیکن جب سے یہ کیس آیا تھا میری زندگی بس اسی کیس کے گرد گھومتی رہتی تھی. میں اوبیسلی کورٹ میں تو نہیں جا سکی کیونکہ میں پہلے لاہور میں کام کر رہی تھی، اس کے بعد میں پاکستان میں ہی نہیں ہوں. تو لیکن میں ثاقب بشیر صاحب سے، فیاض محمود سے، اسپیشلی فیاض کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. یہ تمام کورٹ رپورٹرز انہوں نے بہت محنت کی، ان کو بھی اپریشیٹ کیجیے گا. اور بس یہی